बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, सिर्फ एक हफ्ते में वतन अजीज़ की फ़ौज के 14 बेटों को मौत ने निगल लिया। आखिर इन घनौने मंसूबों के पीछे कौन है और कहां पर गलती हो रही है जिसकी वजह से मुसल्लह अफवाज पर हमले बढ़ते जा रहे हैं। नाज़रीन कराम, सिर्फ 7 दिनों में वतन अजीज़ की सिपाह के 14 बेटे दहशतगर्दी की भेंट चढ़ गए हैं। चंद रोज पहले भारतीय खुफिया एजेंसी रा, अफगानिस्तान की खुफिया एजेंसी NDS और एक और ताकत की मुसल्लत ने सिक्योरिटी फोर्सेस के एक मेजर सूबेदार समेत 13 जवानों को हमारी कमजोर इंटेलिजेंस का फायदा उठाकर शहीद किया है। नाज़रीन कराम, मुझे दुनिया भर में वतन अजीज से ज्यादा कोई अजीज नहीं है, इसलिए मेरा दोस्त, मेरा हमदर्द, मेरा भाई वही होगा जो मेरे मुल्क पाकिस्तान की सालमियत का एहतराम करेगा, मेरी मुल्की सरहदों और इसके पासबानों को इज्जत देगा, और जो मेरी सरहदों का दिफा करने वाली सिपाह का दुश्मन है वो मेरा भाई नहीं हो सकता। पाकिस्तान के दुश्मन की किसी भी तरीके से मदद करने वाले को भाई कहने के लिए कतई दिल नहीं करता। नाज़रीन कराम, हम पाकिस्तानी वो हैं जिन्होंने अब्दुल मालिक रेगी के भाई समेत जुंदुल्ला के 18 दहशतगर्दों को इनके हवाले किया था कि वो हमारे भाइयों को दहशतगर्दी का निशाना बनाते चले आ रहे हैं, और पूरी दुनिया जानती है कि वो अब्दुल मालिक रेगी जो किसी की पकड़ में नहीं आ रहा था, उसकी अमारात से रवानगी से लेकर किर्गिस्तान तक गिरफ्तारी में पाकिस्तान ने मरकजी किरदार अदा किया। कालादम तंजीम BLO के बारे में अगर दुनिया की ताकतवर एजेंसियों को खबर हो सकती है कि उसने अपना हेडक्वार्टर अफगानिस्तान से किसी दूसरी जगह शिफ्ट कर लिया है, तो ये खबर अफगान हुकूमत से कैसे छुपी रह सकती है। ईरान की सरहद से चंद किलोमीटर के फासले पर नस्ब की गई IED से मेजर अब्बास भट्टी और 6 जवानों की शहादत का जख्म अभी ताज़ा ही था कि वतन अजीज के 7 मुहाफिज इस मुसल्लस के एक और ऑपरेशन की नजर हो गए। पै दर पै ये 3 घाव किसकी गफलत से बने, इस पर फिर बात करेंगे, लेकिन कोई तो है जो इन तमाम हालात का जिम्मेदार है। नाज़रीन कराम, अब हमें पेट्रोलिंग के फरसूदा तरीकों को बदलने के अलावा बलूचिस्तान में एक मजीद कोर खड़ी करना होगी। बेशक पाकिस्तान की मुआशी सूरत हाल इस वक्त इंतहाई परेशान कुन है, लेकिन कौमों की ज़िंदगी में इस किस्म के मुआशी बहरान आते रहते हैं, और बदकिस्मती ये है कि हमारे मुल्क का ये मुआशी बहरान आज तक कहीं जाने का नाम ही नहीं लेता, और जो इसके ज़िम्मेदार थे उन्हें ही हमेशा इस कौम ने सर पर सवार रखा है। गवादर पोर्ट, CPEC और वन बेल्ट वन रोड को ख़त्म करने के लिए अमेरिका, अफगानिस्तान, भारत, बरतानिया और इसराइल हर मुमकिन कोशिशें कर रहे हैं, जबकि पाकिस्तान और चीन इसकी कामयाबी के लिए सरगर्म हैं। तो इन प्रोजेक्ट्स को दुश्मन की साजिशों और हमलों से महफूज रखने के लिए बलूचिस्तान और सिंध से मुल्हिका हिस्सों के लिए एक नई कोर खड़ी करनी होगी, जिसका हेडक्वार्टर तुर्बत में हो। नीज बशीर ज़ेब, अब्दुल नबी और नदीम जैसे वतन दुश्मनों का सर कुचलना इंतहाई ज़रूरी हो चुका है, जिनका सुप्रीम कमांडर अजीत डोवल है, और मुमकिन है कि ये तीनों इसके किसी बहुत ही महफूज सेफ हाउस में या कंधार में या किसी पड़ोसी मुल्क में बैठे हुए हों। नाज़रीन कराम, इस वक्त बलूचिस्तान में BLA का बशीर ज़ेब ग्रुप सबसे ज़्यादा सरगर्म है। बशीर ज़ेब ज़्यादातर कल्लात के करीब बारूद के इलाके से ऑपरेट करता है, और ये तो किसी को बताने की ज़रूरत ही नहीं कि ये हिस्सा मरी कबीले और ब्राहवी बेल्ट पर मुश्तमिल है। इसी तरह कालादम तंजीम BLF मकरान से ऑपरेट करती है। बशीर ज़ेब अरसे तक कंधार में रहता रहा है और अब लाजमी इंडिया या उसके हमदर्दों के साथ राब्ते में होगा। बशीर ज़ेब को जानने वाले उसे एक जहरीले जानवर से तशबीह देते हैं, और पाकिस्तान का वो कट्टर दुश्मन चला आ रहा है। अफसोस कि हमारे सादा लोग हुक्मरान इस तरह के सांपों को पहचान नहीं पाते। यही वजह है कि इसे गिरफ्तार करने के बाद छोड़ दिया गया। बशीर ज़ेब की शख्सियत का एक पहलू उसके अंदर छुपी हुई बुज़दिली है, क्योंकि आज तक उसने किसी भी ऑपरेशन में बराह रास्त हिस्सा नहीं लिया और हमेशा पीछे रहकर अपने दोस्तों को आगे किया। यही वजह है कि उसने खुद को महफूज रखा हुआ है। नाज़रीन कराम, दुश्मन के इन कामयाब हमलों के बाद शफीक मेंगल की सोशल मीडिया पर एक वीडियो देखने को मिली। काश कि हम शफीक मेंगल जैसे पाकिस्तानियों को उनका हकीकी मकाम दे पाएं, क्योंकि वो खुजदार में दुश्मन के खिलाफ इंतहाई कारआमद साबित हो सकता है। सरदार सनाउल्लाह ज़ाहरी के BLA से इख्तलाफात छुपे हुए नहीं तो दुश्मन के दुश्मन को अपना दोस्त बनाने में क्या हर्ज है। यही तरीका इंडिया ने कश्मीरियों के खिलाफ पंडितों को इस्तेमाल करते हुए अपना रखा है। ये बात तो तयशुदा है
کہ ثناءاللہ ظاہری ان ملک دشمن علیحدگی پسندوں کا ساتھ نہیں دے سکتے، تاہم ظاہری کو بیک فٹ پر رکھ کر مبینہ طور پر اختر مینگل کو سپورٹ کیا جا رہا ہے، کیونکہ مینگل کا بھائی لشکر بلوچستان کا کمانڈر ہے۔ بے شک اختر مینگل باغی گروہ سے نہیں، لیکن وہ اپنے بھائی کے تو ساتھ ہے۔ ناظرین اکرام، دوسری جانب BSO کے متحرک طلباء کسی سے ڈھکے چھپے نہیں، بس چند ماہر کھوجیوں کی ضرورت ہے۔ اس کے لیے کسی راکٹ سائنس کی بھی ضرورت نہیں۔ آنکھیں کھلی رکھ کر کالجوں یونیورسٹیوں کے طلباء ونگ، بڑے شہروں اور قصبوں کے سٹریٹ بوائز، مری قبیلے کے لوگ اور بگٹیوں کا ایک چھوٹا سا حصہ، باقی تو مجموعی طور پر بلوچستان کا عام بلوچ انتہائی معصوم اور سادہ ہے۔ جدید انٹیلیجنس کے لیے ذہانت اور ذہنی صلاحیتوں کا چوک و چوبند ہونا نہایت ضروری ہے۔ اس لیے اس فیلڈ میں ادھر ادھر سے مستعار پر نہیں بلکہ کالجوں کے اچھے لڑکوں کو PMA سلیکشن کی طرز پر ہمہ وقتی جاب دینا ہوگی۔ ناظرین اکرام، 2009 اور 2010 کی مثال سب کے سامنے ہے کہ جب BLA کو ہماری سیکیورٹی فورسز کے جوانوں نے سبق سکھا دیا تھا۔ اس لیے پارٹ ٹائم یا سول سے لیے گئے لوگ کم از کم بلوچستان میں کامیاب نہیں ہو سکیں گے۔ اس کے لیے پیشہ ور اور محب وطن قسم کے لوگوں کا استعمال بڑھانا ہوگا۔ ناظرین اکرام، یہ بھی ذہن میں رہے کہ بلوچستان میں دشمن کے ساتھ مل کر کارروائیاں کرنے والے دہشت گرد شہروں میں نہیں بلکہ ان سے دور اپنی کمین گاہوں یا مقامی دوستوں کے پاس چھپے ہوتے ہیں، جبکہ شہروں میں وہ اپنے ہمدردوں اور ساتھیوں سے رابطے میں رہتے ہیں۔ دشمن نے اب IED اور سنائپرز ٹیکنیک استعمال کرنا شروع کر دی ہے، جو کسی بھی پیٹرولنگ فورس کے خلاف سب سے کارآمد ہتھیار ہوتا ہے۔ کوئی 6 ماہ قبل جب FC کے ایک کرنل اور ان کے ساتھ جیپ میں سوار 5 جوانوں کو گھات لگا کر شہید کیا گیا، تو اس حملے کی BLA نے جو ویڈیو جاری کی اس سے صاف پتہ چل رہا تھا کہ ان کے پاس بہترین نشانے باز ہیں۔ 2020 میں دشمن نے بلوچستان میں سیکیورٹی فورسز اور شہریوں کے خلاف کیے گئے آپریشنز میں جدید اسلحہ کا استعمال کیا، اور سب سے زیادہ حملے BLF اور BLA بشیر زیب گروپ نے کیے، جبکہ 6 بیباگر گروپ نے اور 4 BRAS نے کیے۔ الغرض دشمن اگر یکے بعد دیگرے 3-4 کامیاب حملے کر لے تو اس سے جہاں دشمن کا مورال بلند ہوتا ہے اور نقصان اٹھانے والی فورس کا مورال ڈاؤن ہوتا ہے، ضرورت اس امر کی ہے کہ دشمن کی اس نئی تکنیک کو سمجھا جائے اور اس کے مطابق اس سے نپٹا جائے۔ ناظرین اکرام، بلوچستان میں دہشت گرد کارروائیوں اور مداخلت کے تانے بانے تحقیق کرنے پر بھارت اور افغانستان سے ہوتے ہوئے امریکہ اور پھر اسرائیل سے جا ملتے ہیں۔ یہ ٹھیک ہے کہ ہمارے وزیر اعظم عمران خان کی افغانستان اور افغانیوں سے ہمدردی ہے، مگر پاکستان میں ہونے والی دہشت گردی کی سابقہ تاریخ اور بلوچستان میں دہشت گردی کے موجودہ واقعات سے سابق اور موجودہ افغان حکمران لا علم نہیں ہیں۔ یہ سب کچھ ان کی آشیرواد سے ہو رہا ہے۔ بھارت دریائے کابل پر ڈیم کے لیے افغانستان سے تعاون کر رہا ہے، اور اس کا مقصد بھارت کی افغان قوم سے ہمدردی نہیں بلکہ پاکستان کے خلاف بغض ہے۔ بھارت کی ریشہ دوانیاں بڑھتی جا رہی ہیں۔ قومی حکمت عملی بنانے کے ساتھ ساتھ اس مسئلے کو عالمی سطح پر اجاگر کرنے کی ضرورت ہے۔ ناظرین اکرام، سیاست دانوں کی ذاتی لڑائی اپنی جگہ، مگر اس مسئلے پر قومی اتحاد کی ضرورت ہے، اور یہ مسلمہ حقیقت ہے کہ بھارت نے کبھی پاکستان کو دل سے تسلیم ہی نہیں کیا۔ مودی کے آنے کے بعد پاکستان کے خلاف بھارت کی مذموم کارروائیاں بڑھ چکی ہیں۔ افغانستان کے راستے بھارت ڈبل گیم کر رہا ہے۔ ایک طرف وہ افغانستان سے صدیوں پرانا بدلہ لے رہا ہے۔ نہرو نے ایک دفعہ کہا تھا کہ افغانستان کے لوگ کرائے کے قاتل ہیں، پیسے لے کر ہر حملہ آور کے ساتھ شامل ہو کر ہندوستان پر چڑھ دوڑتے ہیں۔ پاکستان بنے گا تو ہندوستان کی جان چھوٹے گی۔ اور ناظرین اکرام، جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ بھارت افغانیوں کو پاکستان سے الجھا کر ایک طرف افغانستان سے پرانا بدلہ چکا رہا ہے تو دوسری طرف وہ پاکستان سے دشمنی پر کمر بستہ ہے۔ بھارت نے پاکستان سے ملحقہ علاقوں میں اپنے سفارت خانے قائم کر رکھے ہیں، اور انہی سفارت خانوں کے ذریعے بلوچستان میں اسلحہ اور سرمایہ بھیجا جاتا ہے۔ اور ناظرین اکرام، یہ بات بھی قابل غور ہے کہ بھارت بلوچستان کے راستے پورے پاکستان میں مذموم کارروائیاں جاری رکھے ہوئے ہے، اور سرائکی خطے کے ڈیرہ جات بھارت کی نظر بد سے محفوظ نہیں ہیں۔ ناظرین اکرام، ہماری یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ملک خداداد کو دشمن کی سازشوں سے محفوظ رکھے۔ آمین۔